अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारिया। वेलकम टू एमआर के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आपके सामने रखूंगी। बड़ी अहम खबरें हैं, बड़ी अहम डेवलपमेंट है। सबसे पहले रुख करेंगे सुपर टैक्स की खबर की जानिब। बड़ा अहम केस है ये जो सुपर टैक्स का केस है इस टाइम सुप्रीम कोर्ट में। सबसे पहले यहाँ पे क्लियर करती चलूँ कि जो सुपर टैक्स है इस हवाले से पिछले 6-7 माह से ये बहस आया हुआ है। जैसे कि जो IMF है उन्होंने पहले शर्त रखी थी हुकूमत पाकिस्तान से कि मिनी बजट लाया जाए। मिनी बजट जैसे आता है तो फिर खैर बहुत महंगाई आती है, सब कुछ आता है। लेकिन फिर IMF ने कहा कि नहीं, मिनी बजट नहीं आएगा। जैसे कि फिजिकल ईयर का एक जो बजट होता है जो जून में आता है बस वही आएगा, मिनी बजट नहीं आएगा। लेकिन एक और डिमांड रखती है और जो FBR है उसको अब एक अहदाफ मिला है हासिल करने का, टैक्स रेवेन्यू जो जनरेट करने का, वो ये मिला है कि 157 अरब का टैक्स जो है वो कलेक्ट किया जाएगा। क्योंकि कहीं ना कहीं से तो टैक्स रेवेन्यू जनरेट करना है, तो 13 कंपनियों के ऊपर FBR ने जो है वो सुपर टैक्स लगाने का फैसला किया है और उस सुपर टैक्स से 157 अरब का जो टैक्स रेवेन्यू है वो जनरेट किया जाएगा। तो ये जो टैक्स है इसको कलेक्ट करने के लिए 13 कंपनियों के ऊपर यानी बोझ जाएगा और 13 कंपनी जो है अपने जो भी उनका रेवेन्यू आएगा उसके अकॉर्डिंग खैर ये परसेंटेज सेट करेंगे और फिर जो रेवेन्यू है वो उनसे लिया जाएगा। अगर प्रॉफिट ज़्यादा होगा तो उसके अकॉर्डिंग, अगर कम प्रॉफिट होगा इन 13 कंपनियों का तो उसके अकॉर्डिंग ही जो टैक्स कलेक्ट किया जाएगा वो उस रेशो के अकॉर्डिंग किया जाएगा। लेकिन जो कंपनीज हैं उन्होंने इस जो सुपर टैक्स है उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है। अब ये अगर मुतमईन कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट को FBR के ये जो सुपर टैक्स है इस से जो है वो रेवेन्यू के जो कलेक्ट करने के जो जरिया है वो उस हवाले से जितने पॉइंट्स हैं ये अगर सुप्रीम कोर्ट को क्लियर कर देते हैं और सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसके हवाले से मुतमईन हो जाता है तो फिर ये सुपर टैक्स जो है वो इन 13 कंपनियों के ऊपर नाफिज कर दिया जाएगा। अब जो है आज वो जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच ने जो है वो इस केस पर समाअत की है और सुपर टैक्स का जो केस है। लेकिन इस केस में एक टर्निंग पॉइंट ये आया है कि कहा जा रहा है कि आईनी बेंच टूट गया सुपर टैक्स के हवाले से जो बना था। ये टूटा नहीं है, बेसिकली जो जस्टिस अमीनुद्दीन हैं उन्होंने अपने रिमार्क्स दिए हैं केस के दौरान, जो समाअत के दौरान उन्होंने ये कहा है कि जो जस्टिस आमिर फारूक है उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऑलरेडी इस मामले पर जो है वो अपना स्टैंस दे चुके हैं, अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं। तो ये वाला जो बेंच है ये टूट के आईनी बेंच दोबारा से तश्कील दिया जाएगा, ये कहा यह है जस्टिस अमीनुद्दीन ने आज केस के दौरान अपने रिमार्क्स दिए हैं। अच्छा, अब इस पर जो है वो कहा गया है कि इस केस की समाअत जो है वो जो कंपनी वकील हैं उन्होंने कहा है कि इस केस की समाअत ईद उल फितर के बाद रखी जाए, जिस पर जो इस्तदा की अदालत से उन्होंने जिस पर अदालत ने जो है ये इस्तदा वकील की जानिब से जो कंपनी वकला हैं उनकी जानिब से जो उन्होंने ये इस्तदा की कि आप सुपर टैक्स की समाअत ईद उल फितर के बाद रखें, तो उन्होंने उस पर जो है ये कहा है कि उनकी जो ये दरख्वास्त है, जो रिक्वेस्ट है अदालत से, ये अदालत ने मुस्तरद कर दी है। और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि फ़ारूक नसीम साहब ईद तक ये केस मुकम्मल नहीं होगा, जो केस चलाना चाहते हैं इनको तो केस चलाने दें, कम अज़ कम केस चलना तो शुरू हो। सुप्रीम कोर्ट ने सुपर टैक्स केस की समाअत के तहत रोजाना की बुनियाद पर करने का हुक्म देते हुए केस की समाअत कल तक जो है ये मुलतवी कर दी है। तो ये बड़ी अहम इसमें डेवलपमेंट हुई है, सुपर टैक्स की जो केस है उस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं। खैर, अब इसके साथ साथ अगली खबर की तरफ रुख करते हैं और जो अगली खबर है वो जैसे कि जो PTI है उन्होंने कहा है कि 22 मार्च को मीनार पाकिस्तान में लाहौर में उन्होंने अपने एहतजाज का जो है वो रिक्वेस्ट की है कि उनको एहतजाज करने दिया जाए, जलसा करने दिया जाए, माज़रत के साथ एहतजाज नहीं जलसा कहें। और जो टाइमिंग है वो शाम 8 बजे से 12 बजे तक जलसा करने की उन्होंने रिक्वेस्ट की है। ये दरख्वास्त जो है वो ज़िले इंतज़ामिया को जलसे के हवाले से दरख्वास्त दी, मगर इंतज़ामिया जलसे की दरख्वास्त पर फैसला कहते नहीं कर रही। जलसा और रैली करने की इजाज़त पाकिस्तान का आइन भी देता है और डेफिनेटली देता है। PTI को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। दरख्वास्त में सजा की गई है कि अदालत डिप्टी कमिश्नर लाहौर समेत दीगर को दरख्वास्त पर फैसला करने का हुक्म दे, अदालत 22 मार्च को जलसा करने की जो है वो इजाज़त दे। और ये जो PTI के रहनुमा है अकमल खान बारी ने दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में दायर की है। तो खैर उन्होंने कहा है कि उनको जो है जो PTI है उनको मीनार पाकिस्तान में 22 मार्च को
8 سے 12 بجے تک جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے، جو کہ ان کا قانونی حق بھی ہے، آئینی حق بھی ہے، اور آئینی حق استعمال کرتے ہوئے پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے جلسے کی اجازت مانگ رہی ہے، جو کہ نہیں دی جا رہی ضلع انتظامیہ کی جانب سے۔ ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے ہمیشہ کی طرح سے، جیسے پی ٹی آئی ہمیشہ جو ہے وہ اپنا جلسہ کرنا چاہتی ہے، لیکن ان کو روک دیا جاتا ہے، ان کو جلسہ نہیں کرنے دیا جاتا۔ تو خیر یہ درخواست جو ہے دائر کی گئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو خبر ہے وہ اب نوشہرہ کے حوالے سے دیتی ہوں۔ نوشہرہ سے یہ خبر ہے کہ وہاں پر جو وزیر اعظم کے خیبر پختونخوا کے جو کوارڈینیٹر نون لیگ کے جو ہیں اختیار ولی، ان کو نامزد کیا گیا ہے، اور وہ خیبر پختونخوا میں اب وزیر اعظم شہباز شریف کے جو ہیں وہ کوارڈینیٹر ہوں گے۔ اس حوالے سے جو ہے ان کے گھر پہ کہتے ہیں کہ فائرنگ ہوئی ہے، اور جو فائرنگ ہوئی ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے کوارڈینیٹر بننے کے حوالے سے ہوئی ہے۔ خیر یہ اسپیکولیشن ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ افواہ ہے۔ ان کے گھر پہ جو فائرنگ ہوئی ہے وہ ان کے کوارڈینیٹر بننے کی خوشی میں ہوئی ہے، اور جیسے کہ خیبر پختونخوا میں یوں ہوتا ہے کہ جب خوشی کا موقع ہوتا ہے تو فائرنگ کی جاتی ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اعلیٰ عہدیدار ہے، ان کا گھر ہے، اور وہاں پر اتنا بھاری اسلحہ جو ہے وہ استعمال کر کے فائرنگ کی جا رہی ہے، جس پر جو ہے اختیار ولی نے اپنا موقف دیا ہے، اور انہوں نے موقف دیتے ہوئے کہا کہ وہ اس عمل کو سراہتے نہیں ہیں، نہ وہ اس عمل کو پروموٹ کرتے ہیں فائرنگ کے، لیکن جو مہمان ہیں وہ ان سے بے قابو ہو گئے، وہ ان کی بات سننے کو تیار نہیں تھے، وہ خوشی میں تھے، اور خوشی منانے کا جو طریقہ کار ہوتا ہے خیبر پختونخوا میں وہ یہ ہوتا ہے۔ اگر اعلیٰ عہدیدار یہ کہہ رہا ہے تو پھر خیبر پختونخوا کا اللہ ہی حافظ ہے، باقی جو پورے خیبر پختونخوا میں عام عوام کو پھر روکنا تو مشکل ہے، اور پھر اس فائرنگ کے نتیجے میں جو جاں بحق ہوتے ہیں، لوگوں کی جو ڈیتھ ہوتی ہیں، ڈیتھ اسی وجہ سے ہو جاتی ہیں کہ ہوائی فائرنگ کی وجہ سے، اور پھر آپ لوگ کہتے ہیں قانون نافذ ہم کر رہے ہیں، لیکن قانون نافذ تو نہیں ہو سکتا، پھر آپ شکایت کرتے ہیں، لیکن جب آپ کے اپنے ہی گھر میں اس طرح کی فائرنگ ہوگی اور آپ کہیں گے آپ سے اپنے گھر میں ہی مہمان کنٹرول نہیں ہو رہے، تو باقی صوبے کے لوگ کیسے کنٹرول ہوں گے آپ سے؟ باقی صوبے میں آپ کیسے یہ والا جو ٹرینڈ ہے اس کو روک سکیں گے، اور اس سے جو اموات ہوتی ہیں اس کو کیسے روک سکیں گے اگر آپ اپنے گھر سے اس کا آغاز نہیں کریں گے، اور اس طرح سے ہوائی فائرنگ کریں گے، اتنا بھاری اسلحے کے ساتھ جو ہے وہ فائرنگ ہوگی، اور دھڑا دھڑ فائرنگ ہوگی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ خوشی منانے کا ہمارا طریقہ یہی ہے کہ ہم فائرنگ کر کے ہی خوشیاں مناتے ہیں، تو بڑی افسوسناک خبر ہے، یہ بڑی افسوسناک سٹیٹمنٹ ہے آپ کی یہ۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس آج ہوگا، صدر آصف علی زرداری مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے، جبکہ اپوزیشن کی کہتے ہیں ممکنہ احتجاج کے پیش نظر جو خطاب ہے وہ مختصر رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جو ہے وہ آج سپہر 3 بجے ہوگا۔ اجلاس کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کا ایک نکاتی جو ایجنڈا ہے وہ بھی جاری کر دیا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کی صدارت کریں گے، جبکہ آصف علی زرداری نئے پارلیمانی سال کے آغاز پر جیسے کہ صدر جو ہے وہ خطاب کرتے ہیں، اس کے ساتھ ہی نئے پارلیمانی سال کا جو ہے وہ آغاز ہو جاتا ہے، تو وہ خطاب کریں گے، اور جو اس کے ساتھ ہی فوراً ہی جو اجلاس ہے وہ غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا جائے گا، کیونکہ جیسے کہ اپوزیشن ہے انہوں نے اپنے احتجاج کا ان کا ممکنہ یہ صورتحال بن سکتی ہے کہ وہ احتجاج کر سکتے ہیں، تو اس پہ صدر کا مختصر سا خطاب رکھا گیا ہے۔ مشترکہ اجلاس کے موقع پر سیکورٹی جو ہے سخت کیے گئے ہیں، انتظامات سخت کیے گئے ہیں، جو مہمانوں کے داخلے کی ہے وہ مکمل پابندی عائد ہے، جبکہ مسلح افواج کے سربراہوں، غیر ملکی سفیروں، گورنر، صوبائی وزراء اعلیٰ کو دعوت نامہ ارسال کر دیا گیا ہے۔ جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں ایاز صادق اور سینٹ کے یوسف رضا گیلانی جو ہیں وہ صدر آصف علی زرداری کا خیر مقدم کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جانب سے صدر مملکت کے خطاب کے دوران احتجاج کا پلان بنایا گیا ہے، جبکہ حکومت نے بھی اپوزیشن کے ممکنہ احتجاج کو ناکام بنانے کی حکمت عملی تیار کر دی گئی ہے۔ تو خیر آج سپہر 3 بجے جو ہے وہ مشترکہ اجلاس ہوگا پارلیمنٹ کا۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ انٹل دین اللہ حافظ۔